आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफ़िज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज का वजीफ़ा अल्लाह पाक का इसमें सिफाती है या बातिनो या बातिनो। ये जो इसमें पाक है इसका मतलब है पोशीदा, पिन्हा, कदीम, ज़ात हिजाब। जलाली में जो पोशीदा है और इसकी ज़ात दलाइल कुरान से वाज़े है। वैसे तो उसको किसी ने आज तक नहीं देखा, किसी आँख ने उसका नज़ारा नहीं किया। सारी कायनात में उसका ज़हूर है, लेकिन हमारी आँख से वो नज़र नहीं आता। याद रखें कि सारी कायनात में से, सारे अंबिया कराम में से सिर्फ़ अल्लाह के महबूब को, हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एज़ाज़ और ये एजाज़ हासिल था कि आपने मेराज की शब अल्लाह करीम का दीदार अपनी ज़ाहिरी आँख से फरमाया था। इसमें पाक के आदाद 73 है और ये इसमें जलाली है। अल्लाह पाक का इरशाद है, नाहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। हम तो तुम्हारी शहरक से भी ज़्यादा करीब हैं। तो वो खुदाए वाहिद हमारे करीब है अपनी शान के मुताबिक, लेकिन हमारी ज़ाहिरी आँख से नज़र नहीं आता। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह करीम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या अल्लाह, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि तुम मेरा जलवा बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। जब आप अलैहिस्सलाम ने बार बार अल्लाह करीम से दरख्वास्त की और उनकी कौम ने ये कहना शुरू कर दिया और एतराज़ात करने शुरू कर दिए कि ये तो अपने रब को देख ही नहीं सकते। वो कलीमुल्लाह थे, तो उन्होंने अल्लाह पाक से अर्ज़ किया, अल्लाह करीम, अब ये मेरी इज़्ज़त का सवाल हो गया है। मैं वास्ता देता हूँ अपनी इज़्ज़त का, मुझे अपना दीदार करा दें। तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि अच्छा, ये जो नहीं मान रहे इन्हें ले कर आओ। तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के 70 नेक लोगों को लेकर गए दीदार इलाही के लिए। जब कोहे तूर पर पहुँचे तो अल्लाह करीम ने अपने नूर का एक जलवा, और किताबों में आया है कि एक सुई के नक्के के बराबर नूर का जलवा दिखाया। तो वो जो 70 आदमी थे उनकी रूहें परवाज़ कर गई थी, और सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम इसलिए बच गए कि वो अल्लाह करीम के पैगंबर थे। और वो नूर जिसकी तजल्ली की एक झलक सिर्फ़ अल्लाह पाक ने ज़ाहिर की थी, तो वो कोहे तूर जलकर राख हो गया था, सुरमा बन गया था। तो ये तो अल्लाह का नूर है, और हमारा ये अकीदा है कि सैयद आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हकीकत थी वो भी पिन्हा थी कि आपकी ज़ात पर्दों में छुपी थी। उनके जलवों की ताब लाना बहुत मुश्किल थी। ये तो बात थी हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की, लेकिन जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आई तो अल्लाह करीम ने फरमाया, उदरो मिन्नी, और करीब आ जाओ, और फिर दीदार इलाही हुआ। ये उम्मत मुसलमा के लिए बड़ा फ़ख्र है कि हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीदार इलाही नसीब हुआ। अब ये जो इसमें मुबारक है, इसके फ़वाइद बेहिसाब हैं। जैसे कशफ के लिए बड़ी कमाल चीज़ है। अगर कोई कशफुल कलूब होना चाहता है, अगर हम चाहते हैं कि हम लोगों में मकबूल हो जाएं, तो उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इसी तरह अगर हम लोगों के दिलों का हाल जानना चाहते हैं, कोई रिश्तेदारी नहीं करना चाहते हैं, तो ये मालूम करने के लिए। इसके बाद अगर कोई आपका अजीज़ व अकारिब, कोई कारोबारी साथी आपसे बहुत झूठ बोलता है, तो इसमें पाक के बीच से वो झूठ बोलना छोड़ देगा। अब इसकी तफसीलात बताती चलूँ कि इसके वज़ाइफ का विर्द किस तरह करना चाहिए। तो सबसे पहले अगर कोई इसका खुला विर्द शुरू कर दे अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ, तो वो अल्लाह पाक का महबूब बंदा बन जाता है।
اس میں ایک کمال کی چیز یہ بھی ہے کہ جتنا بھی سخت سے سخت جادو ٹونا، جنات یا کسی بھی قسم کا جادو ہو، تو روزانہ اس اسم پاک کو رات کے وقت 1000 مرتبہ ضربی انداز میں یعنی زور سے اونچی آواز میں تنہائی میں پڑھیں، اول و آخر درود پاک کے ساتھ۔ اور اگر 14ویں کے چاند کی رات کو کر لیا جائے تو بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ اس سے ہر قسم کا جادو ٹونا، ہر طرح کے شیطانی اثرات دور ہو جائیں گے، شیطانی طاقتیں منہ کے بل جا گریں گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ کشف القلوب حاصل ہو جائے تو چاند کی 14ویں رات کو جب چاند پوری آب و تاب سے چمک رہا ہو تو ساری رات اگر کوئی اس کا ورد کرتا رہے تو کشف القلوب اس پر کھل جائے گا۔ اور اگر اس کے بعد وہ چاہتا ہے کہ اس پر اسرار باطن کھلنا شروع ہو جائیں تو 7 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 1000 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھے، پھر 2 نفل شکرانے کے پڑھیں، پھر دوبارہ 1000 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھیں، پھر 2 نفل پڑھیں، پھر اسی طرح تیسری دفعہ بھی پڑھے، تو انشاءاللہ اگر وہ رزق حلال کھاتا ہوگا تو ضرور اس کو کشف القلوب حاصل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں لوگوں میں محبوب ہو جاؤں، اچھے انداز سے، کسی غلط نیت سے نہیں، دھوکے بازی کے لیے نہیں، جعلی پیری فقیری کے لیے نہیں، اگر صحیح معنوں میں چاہتا ہے کہ لوگوں میں محبوب ہو جاؤں، زبان میں تاثیر آ جائے، لوگ اس کی بات پر توجہ کرنے لگ جائیں، تو اس کو چاہیے کہ روزانہ بعد نماز عشاء اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 1111 مرتبہ اس اسم پاک کو 40 دن تک پڑھے، اور جب بھی گھر سے باہر نکلے تو درود پاک پڑھ کر نکلے۔ اس کے جو دوست ہوں گے وہ گہرے دوست بن جائیں گے اور دشمن بھی دوست بن جائیں گے، اور ان کے دل سے نفرت دور ہو جائے گی۔ اسی طرح عزیز و اقارب میں اگر کوئی نفرت میں ہے یا اکثر بیویاں شکایت کرتی ہیں کہ شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت نہیں ہے، تو ان کے لیے بھی یہی وظیفہ بہت زبردست ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کسی کے دل کا حال معلوم ہو جائے، اس کے دل میں میرے بارے میں کیا ہے، مستقبل میں میرے ساتھ کیسا رہے گا، اچھا سلوک کرے گا، برا سلوک کرے گا، تو اسے چاہیے کہ بعد نماز عشاء اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ قبلہ رو ہو کر 3000 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھے اور 7 دن تک اس کا ورد جاری رکھے، تو انشاءاللہ خواب میں اس کو ظاہر ہو جائے گا کہ وہ بندہ اس کے لیے بہتر ہے یا غلط ہے۔ اور اگر یہی وظیفہ تہجد کے وقت پڑھ لیا جائے تو اس کے اثرات اور زیادہ بہتر ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی کاروباری ساتھی ہے، کوئی عزیز دوست، کوئی ساتھی یا شوہر حضرات ہیں جو بہت زیادہ جھوٹ بولتے ہیں اور ان کی یہ عادت ختم کرنی ہو، تو بعد نماز عشاء 1240 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ لگاتار 21 دن تک پڑھیں، اور پانی پر دم کر کے انہیں پلائیں یا ویسے ہی پھونک دیں، تو انشاءاللہ ان کی یہ عادت بد ختم ہو جائے گی۔ وہ خود بخود سچ بولنے لگیں گے، جھوٹ بولنا چاہیں گے تو ان کی زبان ساتھ نہیں دے گی۔ یہ بار بار آپ سے عرض کرتی ہوں کہ جتنے بھی وظائف ہیں ان کے فوائد و ثمرات آپ کو تبھی حاصل ہوں گے جب آپ صدقے دل کے ساتھ ان کا ورد کریں گے اور باوضو ہو کر، رزق حلال کھا کر اور خوشبو لگا کر کریں، تو ضرور آپ کو ان کے فوائد حاصل ہوں گے۔ اللہ کریم کی بارگاہ عالیہ میں دعا ہے کہ وہ خدائے واحد ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرما برداری عطا فرمائے، اور ہمیں دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کا وظیفہ آپ کو ضرور پسند آئے گا اور آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقاصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔